औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिल खलाइक़ अजमईन बाअसिल अंबिया वल मुरसलीन सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना व हबीबि क़ुलूबिना व तबीबि नुफूसिना अल्लज़ी सुम्मिया फिस्समाइ बिअहमद व फिल अर्ज़ीना बिअबिल क़ासिम मुहम्मद। व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी मुहकम किताबिह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अफ़लह मन सल्ला अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। खालिक़ कायनात दी आये मुबारकान ऐलान बैत खुदाए का ईमान क्यों उस पर मोमिन कुल्ला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ले खुदाए का ईमान क्यों उस पर खुदाए बंदों। कुतिबा अलैकुमुस्सियाम किंतिका बब्बासुम माह रमज़ान ईद रोज़ा कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम दची केंतांग बचिक दुनिया उम्मत को निकसन दी वाजिब पयत खाने कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इंशाअल्लाह केंतांग दी रोज़े दी माह मुबारक रमज़ान इसलिका परहेज़गार मुत्तक़ीन ज़ुमरियां लोग लेप्तो। खालिक़ कायनात इंसान का दी रोज़ा वाजिब बस कसल में खिंतांग से का ड्यूंग आस्तीन जैसा वाजिब बस में बल्कि खिंतांग बस दुनिया उम्मत को निकासन गल खाने दे उम्मत को निकासन दी रोज़ा चिन जैसा अब्बा बसियत खाने जाचुक रोज़ा को आंदुक पर गायतुल अमर खिंतांग ना कोई बारियां फरक चियोत दे फरक चिक पो दो इन कि उम्मत साबिक़ा उम्म साबिक़ा गल बायोत पे उम्मत कुन लोखोरी जाचुइस पे आन लोग ना जाचिक चियां रोज़ा दुक चैन माह रमज़ान को का मुकर्रर बसमत खान कुंते अख्तियार गल दें लोग वलाकिन पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि पैगंबर अकरम का माह रमज़ान ना हज चिंजस नागरिक न मुअय्यन सो हज अशहुरुल हुरुमियानो माह दिल रोज़ा माह रमज़ान दर्ज़ेनो ना यान कानिस दुन लतां ममियान चन्नर गया बफां ममियान चल गना जाऊं तो परवशा दुइन फरक पछंतां ना दुनिया उम्मत को ने कमाई क्यों खोआ रोज़ा दुख पर वलाकिन खोआ दे अख्तियार को योत्सुक के गावा कत्यानो निमारी मोचेत निमाले यानो न साथे हरारा दियों इंसान ला बर्दाश्त मिचा चचेत इंसान ला मशक्क़त चेत लिहाजा को बदल बेचुक मौसम हवा मुअतदिल योत पिदे वक़्त दुनिया में ज़माना लेगी कोताही
tuk şeyde vakatını anukun san rozadu getsuk. Lakin ümmet peygamberi ka di roza mukarrar son mah Ramazan unuk. Dil जानब न यहाँ आगे पीछे जिंदस न दुन लतुम मियांचा खालिक कायनात इस दिल रोज़ा मुकल्लफ़ तक़ाज़े हाली हिसाब का मुकल्लफ़ क़ुदरत हिसाब का जिंदस न रखना दिल रोज़ा मुअय्यन बस अगर का इंसान चिक माह रमज़ान उन्हों मरीज़ हो फ़इन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़अद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र अगर केंतां सुम दिन माह रमज़ान रोज़ान मरीज़ों से मेयन चसों केंतां दो रोज़ास नो चसों या केंतां दिन माह रमज़ान ज़ान सफ़रियों में यो सफ़र शरई की सफ़र फ़िक़्क़ से शायद पिदे सफ़रियों में यो नरे met kamet kentan di rozel zan duk zedra med mariz insan la ya met kamet musafir la safaran yoti waqt pe duk zedra med fa'iddatun min ayyamin ukhar dil zeycin desnarigna rozat samtik diano laqtu mayon sad narek elzan yanu cin desnar elzanu yani jallo khol pe rozal hedla du jubran bos du khuda du suhuliyat po इंसान ला खुदास का तकलीफ जिसका सदना खुदास इंसान का मिथक पे तकलीफ जिसका समेत ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा खुदास इंसान का खुरी कुदरत हिसाब मुकल्लफ कुदरत हिसाब का चीन जिसना खुरी तकलीफ मुअय्यन बसियत इंसान का युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र खुदास किंता आज़ाद छास आसान छायत को चले खिंते का सहूलियत छायत को खिंता यमो छायत को वला युरीदु बिकुमुल उसर खिंता उसर हरजियानो खिंता तंगियां तंग मयत पिचिन जस नादक नहीं मकसद में खालिक कायनात इंसान को कोई तकलीफुन चाहे फ़िक़्न रोज़ाइन मुकल्लफ़ हालात हिसाब का चिन जस नादक न खुदास मुकर्रर बसियत चाना माह रमज़ान दी जिंदस नारगना रोज़ाओ पैगंबर अकरम का पैगंबरी बेअसत सों से लो चुज़दू का जिंदस नारगना आया सों नाजिल सों पैगंबर का जिंदस नारगना दो बच्चे दुन ला जिंदस नादी रोज़ा में खान दी रोज़ा नाजिल सों मुकर्रर सों पैगंबर का चिंदस नारगना रोज़ाओ माह रमज़ान उनुक लिहाजा खुदा सहमजात पुस पैगंबर ला पैगाम तंग ऐलान बुस दी माह मुबारक ज़ेनुक दी माह मुबारक ज़ेनुक दी साइमीन कुल्ला दी रोज़ादो खन कुल्ला दी माह मुबारक ज़ानी ज़ियाफ़त खानाइन मेहमान खानाइन को ऐलान बुस दी मेहमान खाने उनकेंता यूं दी ज़ा केंता नी मेहमानिन खुदाई मेहमानिन दुआइतुम फीही इला ज़ियाफ़तिल्लाह वजअलतुम मिन करामतिल्लाह केंता दिल ज़ा चिंज़स नारे मिन अहल करामतिल्लाह केंता दिल ज़ाओ ये मेहमानी दावत यो दियाने केंता चिंज़स ना यूं दी मुबारक ज़ाओ केंता इस्तिक़बाल बस शायन शान इस्तिक़बाल बस दे मेहमान खाने उनक दावत लतंस पे खुदाई दावत नामाओ दूसरी का तंस पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दमना दावत नामाओ गाइन मशहूरियत की खुतबा शाबानिया शाबानी जे आखिरी जुम्ई चिंजस नारना खुतबा दी जुम्आ अल्हम्दुलिल्लाह ना दोन अजर सवाब को खुदा फरिश्तों ने जरी कशज दे
लेकिन रोज़ा न निस्बत कसल बिवाद अस्सोम ली रोज़ा नी फ़र्ज़ीन व अना उज्जी बिही दे सवाब अजर न सवाब देश दे मारिस नरी फ़िअल क़ुदरत का सजदे बचे चाना दियों आता अहमियत कि दिल जात चिक रोज़ा दुप्यानो ची अहमियत चिदुक खुदाई शिते ची क़ीमत चिदुक ज़र बाता दियो छोड़ चुक से माता आशां स्कूल बसे माता बेदार बसे रोज़ा किस्म यिस रोज़ा चिक चिक आम रोज़ा रोज़ा चिक चिक रोज़ा ख़ास और ख़ास आम उमूमी रोज़ा की मुस्क़ित तकलीफ़ खुदाए दिस्कस पे तो वाजिब पंगती का अदा छचाओ चीका छचाइन शारे मुक़द्दस मुफ्तरात ज़रिंची इल्म फ़िक़्ह मुक़र्रर बसियोब नता लसनर्चू दर्ची का पाबंदी दुक्चा गा कना गा सकपा मोते सुफ़ह सादिक़ फजर सादिक़ कना यानी उज्जुस पर यकीन सोम में कना ता गुरूब शरई गुरूब छे मन पो दी लसनर शीशित्यानो अपना इंसान इस नफ्स पर स्ट्रूम से जैसे दोने शीशित्यानो ने तकरीर दुगना दोने तना लगले ने दुगना दिया इन आम रोज़ाओ दिया इंसान का तकलीफ वो चिंजस नारिगना साकित छचाइन खुदा वाजिब पादासों से लेकिन रोज़ा ये ख़ासुल ख़ास दे रोज़ा माना यारी मंसू माना यारां दे चिंते मंजिल पे का लफ्चा मंसू माना यारां दे मकाम पे का लबे पे मी मंसू दो इंसू खुदा ये दे पैगंबर ना इमाम ना औलिया ना खुदा ये दे वलीउन दोन इन की तमाम खाना मिगना शसना शलू तमाम गामा मासे वाला इसी त्यानु ना चिंजस ना दोंज़ों बस दुच्चास पो लखले ने दुच्चास पो 2004 रोज़ा या ख़ास और ख़ास निदी अजर सवाब पो खुदास का सल बिमत की अस्सोम ली व अना उज्जी बिही मश चिंजस ना आदि फ़िअल का शर्त बचे रोज़े माना पचीन सो लुगत अनुसार रोज़ा चीज़ इम्साक बस दुपा शरअन मुक़य्यद बस चीज़ चीज़ चुदियों निशिते उन्होंने कहता इम्साक बस दो जस्ट कना लगले दुगना किंती तकलीफ किंती कना साथे दे अम्मा माह रमज़ानी तकलीफ पो अहकाम उनो देची उम्मत साबिक़ाना गति बारे उनो वक़्त पे संचिन जस नारद नमा संफर्क युत्सु इन लज़्ज़ाचु इस पे नज़्ज़ाचु कल जान दुगना दुग दिगत्सु लेकिन गता मुक़र्रर बज़मा है रमज़ान उनो दें नुकना न दुन लता ममियान याने नर्गिया बजक पमियान दें दुग पर बशन यान खान ला अम्मा बाकी अहकामात अनुसार अख्तिलाफ यत्कान गता ना दुनिया उम्मत कने दोनिया ने चिक चिक दो इन दुनिया उम्मत को निकाल मुफ्तरा दुनिया ने चिक चिक रंसों से अयाल पना जैसे जिमा बायोत को हम इस्तरी शायोत को मत का हराम बसियत दरसे निमा जल लसनर्शियों ने चिक चिक जिमा इन दो निमा हराम लसनर्शियों सन लाता चिन हलाल बसियत लेकिन उम्मत साबिक़ी का चीज़ का निंसो दी जिमा पुछन नियम इसका हराम कौन हकमत पिंचु क्यों कुरी अयाल पन्नर से हम इस्तरी शायद पे माह रमज़ान यानो लेकिन खालिक कायनात इस खुरी करम ना खुरी चिंजस ना रिगना जंग न करम खुरी मेहरबानी का शफ़क़त न शसी का दी हुकुम पो उम्मत साबिक़ियानो दे कसरत शहवत जवान को न बर्दाश्त निशात हों
Bazı kalkon çinzesna regna Khuday hukum khilaf bas çinzesna sanla kunti zanzosunar dese jam chetsu ham distari chetsu dukhonga taglif pus chinte cha sorbana khaliq kainat du hukum pus nasab bas khon kana sanle khon kana nasab bas lens lene çinzesna di hukum po khon kan lens e baqi muftiratun natsuks सुबह स्वादे कना ता शाम सा पकिंती का दियो हराम बस वे पिन दरें आज छन लकिंती का दियो हलाल बास क्या कहता है चुनकी कहता है बर्दाश्त शामिल चुन कहता है मशक्क़तें पपतों लिहाजा नारी जान न करें निकाम कहता हूँ दियो बर्दाश्त बस जो हुक्म पचिन का नशा बस लेने बाकी ज़ाचसी अनुसार मुफ्तराते अनुसार चुप पोइन जाना थूमो दुनिया उम्मत को निका देची निमाव दुनिया का लकले ने दुख पो वाजिबिन माना चोक्स छान पे अनुसार अगर गा इंसान चिगा छान ला वक्त का निदियोंस मसलन शाम का चिंचा बसन चोक माली निदियोंस में चो निदियों ना यम और जुक्सिमन भगवान का हरामी यहाँ हाथ में देची निमा पाबंदी उत्पन्न चोक्स सान्या पाबंदी उत्पन्न लेकिन जो हुक्म पर गर न सकबस खालिक कायनात इस वक्त के पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदाई हुक्म का हिजरत बस मदीनियन ले बना दे कुफार कुरैश मक्की ते चिंजसना काफिरुनिस खोन तख्सों की पैगंबरिस आज़ाद लंगतिशी त्यान आज़ाद बुद मदीनियों से चिंजसना पैगंबर दे निदा पर मी जम चाथों मक जम चाथों थों मनकों गंगमज जम बसे हमला क्यों में इशारा बस मदीनियों नो पैगंबर ले खबर पुछोर काफिर निज़दरे जम से तमाम कबाइल चिंजसना कुरैश कुफारुन जम से मदीनियों ने हमला क्यों बगैर बसर बने पैगंबर इस चिंजस नौकरी आज़ाद साहबा किराम तजर्बागारुन सरमून जम बस ना खून से मशहूरत बस आयत काफिर नाते ची बस दिफाव खून लकती का ची बस मिले चुप मशहूरत गाची शिग्यानुक पैगंबर का खुदा सहमज़ात पर हुक्म छाना चोस वशाविर हम फिल अम्र या पैगंबर याना अगर लशिया मुश्किल सोना रखना यारेस दे तजुर्बाकार शर्मा इंसान उन्नत से मशहूरा बोझरे खुद पैगंबर इसका लिए पिंडों आती का साइन जाओ अतांगा मुश्किलात चानो अतांगा लशियानो अतांग तजुर्बा में न रखना तजुर्बाकार इंसान जम बस चिंजस न रखना खून से मशहूरा बोझ नीदा अक्सर राय का अमल बोझ चूँकि चिक चिक से अकल का अमल बचस्पना मिंदा खची का अकल पुस दूर अकल बचस्पना में फ़ायदा होते हैं जान इंसानी कामयाबी है लिहाजा पैगंबर अकरम ने साहब को जम बस मिन जुमला दे असहाब किरामने आने चिकची हज़रत सलमान फ़ारसी चुप पैगंबर राय लन मना रंग से राय तंग सलमान फिर राय पर आखिर पे का पैगंबर कबूल बस सलमान राय फिचियो तो या पैगंबर नाची यूलियानो दुश्मन इस हमला क्यों ना मचास जब दुश्मन यूं में तरफ पहुँचा खंडक बुसकों यूं ममियान चबाद पैगंबर इस खंडक तकसीम बसतां चिंतसना दे मुसलमानों का तकसीम बसतां गारेरीज रंग हिस्सा चिंतसना रखना ब्रुस फाल दूचिक रिंग दूचिक कुफारियों ना यूं छोंस ममियान चबासे देवा कहते हैं जवान चिक निमाश और खंडक बृंदुक से माले छते तोक से स्कोम से न को इफ्तार टाइम पे का ना है बना बुस्रिंग पाज़े शक्तो शस्मो इफ्तार तैयारी बस शस्मो इफ्तार हाजिर बोस बुस्रिंग पो ना सों से इफ्तार क्यों में मन ना कोई माले छते होते में ये सिपाही अब इफ्तार तने तो कोई निदियोंस बुस्रिंग पो जान करे लेबदान पदुन पर लेबाना निदियोंस निद सात पाना कसी आंगा हराम सोंसें चिया खुदा चिंजस नारगना निद तांसपाना एल तुपायां दी
ذاتو من ینچمین نیا اس کے صفحہ کستوں دو پر وسی خدا için hükmüne خلاف بچمین زن پر دوسیکیس اجاga kasta mahremi avail için desnarine cumason dübatık dunlar galbet cuma doin min ahiri şaban için desnarine cuma de cuma'yı ka peygamberis خدای دی دعوتنامه اعلان بس کنی ده دعوتنامه این چیز رو تو ایها الناس قد اقبل الیکم شهر الله ل خدای بندون ل میون ل انسانون خدای در سهم دوز کنتان اردون بسد کنتان نصیب سون دیل زار دون بسه دیل زوا استقبال باید بی کنت دیل زوا چینزس نرگن استقبال بس دیل زار چون لیونس پمت دیل زار لخستان سمت بالبرکتی والرحمتی والمغفرة دیل زانو خداز دیل زانیم با کنتان برکت پفستان سد دیل زانو خداز کنتان رحمت کلتان سد دل زانو کنتان خدا از مغفرت جخصیت دی ایام رمضان چینزسنا دی نیما دی سنونیانو خصوصا لیالی چینزسنا قدری دی سنونیانو چام چه گناه اونو غرق سمیت پی انسان اللہ خدا از مغفرت بسه کل رحمتی اونو شامل بی دل زاد دو سخ چینزسنا رحمت چین انسان دل زانو خدای مهمان انسو خدای ذات پہ مہمان چانا دین مہمان اللہ خدای طرف نہ باری تعالی طرف نہ چی اعزاز نہ چی اکرامو چی تشرفات چی چارگوس دونے طرف را اشارہ بس کسل میوت خود بیانو انفاسکم فیہی تسبیح کنتی گاب فیمی حس رہو کنتج دی جوانیانو چانچه حس فینا ده حس رهو خداست تسبیح اجر صاحب پشت دوید والنومکم کنتی جنزسنا دل جانتان میود پینید کن عبادت منزلت کا خداست قبول بید والنومکم فیه العباده کنتی جنزسنا دگنا ده نیت پاسم خداست خدا لعبادت بستد پی اجر و ثواب یانو شمار بانا دی بچیا از انسان لا ازاشک دی بچیا انسان لا اکرام چک دعاکم فیه مستجابہ کنتی دعان دی ایام ماہ رمضان یانو دی چھانون یانو خدای درگاہ لچن قبول چچائن کنتی گناہ کن چین جسنا مغفرت چچائن هو شهر الذي دل زاين هو شهر دو تولدين خير من 1000 شهر زاستون چیک پسکتین دسنارگ افضل ایامه افضل الايام دل سے جاون گما بسک بہتر واللياليه افضل الليالي دل سے سنن ازان سنن بسک بہتر وساعاته افضل الساعات دل سے چینزس نارک گھنٹون دقیقان آناتون الزان چینزس ساعاتون بسک بہتر فيه ليلة القدر دل زان خداس كنتان ليلة القدر جقصيوت هي خير من 1000 شهر ليلة القدر دي سان په نصوص عبادت بنا اي چینزس نارن سالونیا اللونیا نو زاستون چیگی چینزس نا عبادت په کتلیو دو اعزاز مهمان خدای ماه رمضان مهمانون اعزازین دل زان چمچ کرامت انسان لا چمچ رحمت و خدا رخصتو لیکن انسان لا دی قدر دانی شار بشین انسان لا دیون لا دعا بارگوز دعا بز نتس خدایا یری دل زاوس نچا چینزس نام سلامتی کا نچا صحت سلامت سے یم نچا نصیب سون یری دل دان نتوپیت پی پروردگارا یدی دل زولا نچا احسن طریقے کا استقبال باید توفیق شد بزبار الہا
پروردگارا مچی شس نشلون دل زانیم دی جاغونیم دل زینوک یرم میرم میدل صرف نشیتی انا چرچون سے جو بار الہا خداوندا دل زینوک اچی کنگا چک نینسی عمل چی قبول چد نرک یری درگالا چی نحسن ترک دیو قبول چجل قبول بزبار الہا خداوندا مچی قلب گناہ کل مغفرت سن سمیت پہ دل جانا اچھا بر بما چجبار الہا خداوندا مچی قل کھنی عطا مون مچی کا حق یود کھنون نعوذ باللہ یری عذاب یدنا دل دی رحمتنا مغفرت شامل بس کم یری رحمتیاں لبچبار الہا خدایا کم یری رحمتیاں یدنا کم ایک مزید رحمت شجد بزبار الہا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر مؤمن مؤمنات بين فريضتين دعاء التماس بسيط مخصوص بابا چیز من تخلنے التماس دعا ذریعہ خصوصاً مریض نینا مریض چیگا من مخصوص بس تازہ در اسپتال انکریوت لیگی چندس نازک مرحلی کیوت کوئی میونا دعا بزریوت تمام مرضا تمام حاجت من مؤمنین مؤمنات چی التماس بسدنا خدایا کمی ہوایی جن رواسون سیزره خدایا مریض لا بحق بیمار کربلا شفای عاجل شجد بزره سب زندی آیه شریفو تلاوت بچا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 خداوندا حاجت من مؤمن مؤمنات حاضرین غائبین مخصوصاً التماس بکن کنی دینی دنیایی چی ہوائج شریعت نروا چچو یا اللہ خداوندا بار الہا مریض مریضون التماس دعا یود نم کنیان یود کنون باہر یود کنون زیر علاج یود کنون مرضا چکتا بحق بیمار کربلا شفا جل شد بزی اللہ خداوندہ کا مومن مومنی سفری نکون سفر بے خطر شچو یا اللہ خدایا کو امن سلامت کا ناکامیہ لچی یا اللہ برحمتک یا ارحم الراحمین افلح من صلی علی محمد و آل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين ثم الصلاة على محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة المنتظر المهدي عجل الله تعالى فرجاه وسهل الله مخرجه واجعلنا من أنصاره وأعوانه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى الصوم لي وأنا أجزي به خالق کائنات مخصوص قرآن باید پید عبادت کنی آنونا مختص بس کسل بیمد الصوم لی
roza ni ferezin. Ve ana uczi bihi. Der roze muzd sawab ajr pochingarain yani ngari lakpi ka khuan sajde bache. Ngari qudrat fi Allah ka khuan sajde bache. Cham ki qadr qiymat du di roza o khuda ishkiya. Yang ga ibadat chi in son khandak bro son se peshin chapa andaza chi kalus peshin rgal bana kho behosh shuru so ko behosh shuru son पैगंबर ने जो तख्ता सुन दमन जिब्राइल नाजिल सुन खुदा तरफ ने चीन जैसा ने आया करे कुलु वशरबु كنتز زوتم حتى يتبين من الخيط الأبيض من الخيط الأبيض من الخيط الأسود كنتز زوتم سنلسم دي موتي için desnarigna subhe fajr sade şinaq po dungon iman po yani khaytul abyaz ve aswad yani misal tanıdın nakpos kutpa çika du tecrübe kanunlar taksbayot kuar taksbayot çünkü şarkiyan nurna khat çigin çayın çıksına nakpoit çika kole kada khat po karpe kalokse dana çin maşriqanu san tang çayın çık san çaşuri şaçın çık do in çık fazla sadık kasal biyon düneltik çanla ni diyon nasan kinti kadi hukum pungaz majaz lens Kentez yang am insan na chola fajr sadak sapa kenta zana di sani di pabandi ngal len du dem nasak son kanin chu chana khoday samazat pos di roza insan ka chinjas na atikas kas jo bas dunia ummat ko ne kasan yot kanin chu khoday ngati tasallai min kutiba alaykum siyam kama kutiba alal kenta khayal ma bas ki du acha che ken chu na kenta bas don to ne kasan yot kanin जल्दाची पुखों रोज़ा दुप्पर लेकिन चंता न खों बाद यानो अलबत्ता फरायो हम टाइम हिसाब यानो दुखिंती का मुकर्रर सों वहाँ अहकाम यानो बाज़ अहकाम यान सांयोत की उम्मत मरहुमा न बाकी यानो फर्क जो खुदाया लुत्फ़ करम इंसुक मिथ्याक पे हुकुमन दुनपान का नसान लेंसकान इंसुक मिथ्याक पे हुकुमन खुदा ज़नाती का नसान लेनियोत खुदा ज़नाती का मिथ्याक पे इस हुकुम चीज़ जैसा स्कलमेट खुदा समाजात पुज ngata आसान छासल चाहिए ngata राहत छासल चाहिए खुदा सल्चमें की ngata मशक्क़त यं फामाय को ngata नरफानरे यं फ़क्च पर को युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र ngaz खिंता आसान छासले खिंता राहत छासले न इनकी खिंता मशक्क़त यं फामा na kentan narfanare anfama kinti kangas mityak pe hukum chiks kalene وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين